अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं राजा शुजात और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में बात करेंगे पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिचुएशन के हवाले से और ये समझने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर अब जो पॉलिटिक्स हो रही है इसमें जो रेलिवेंट पार्टीज़ है वो अपनी सियासत किस तरह कर रही है। ये आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स जो है इस वक्त जो डोमिनेट कर रही है वो इमरान खान के इर्द गिर्द कर रही है और इमरान खान की जो बात है वो लोगों को ज़्यादा समझ आ रही है एज़ कम्पेयर टू अपोनेंट जो उनकी जमातें हैं जो हुकूमत में अभी मौजूद हैं, पीडीएम की जमातें। पीडीएम का सबसे बड़ा जो मसला अगर आप देखें तो उनके पास लीडरशिप की कमी है। अब मुस्लिम लीग नून को ही आप देख लें कि वज़ीर आज़म है शहबाज शरीफ साहब, वो कोई बात नहीं कर रहे। मोहतरमा मरीम नवाज साहबा मुख्तलिफ जगहों पे जाती हैं, जलसे जुलूस करती हैं, लेकिन उनके जलसे जुलूस के अंदर ज़िद अना और इस तरह की चीज़ें ज़्यादा नज़र आती हैं एज़ कम्पेयर टू कोई विजनरी लीडरशिप की जो बात की जाए। जैसे खान साहब के अंदर आप अगर देखें तो खान साहब के अंदर एक होप नज़र आती है, एक क्रिज़मा नज़र आता है, एक उनका जो अंडरस्टैंडिंग है लोगों को अपनी बात डिलीवर करने की, वो इस तरह से डिलीवर करते हैं जिस तरीके से एक प्रॉपर ट्रेनर होता है जो लोगों के माइंड के साथ उनकी साइकोलॉजी के ऊपर काम करके अपनी बात उन तक पहुंचाता है और बड़ी समझा के पहुंचाता है। फिर लोगों को वो बात समझ आती है और लोग फिर ऑटोमेटिकली जब कन्विंस हो जाते हैं तो वो ना सिर्फ कारकुन बनते हैं बल्कि मुख्तलिफ लोगों को जाके खान साहब के नज़रिए को और बयानिए को वो मुख्तलिफ लोगों तक पहुँचाते हैं। अब उसके मुकाबले में मरीम नवाज शरीफ साहबा क्या करती हैं जी? मरीम नवाज शरीफ साहबा का बयानिया ये है कि जनाब आपने मेरे वालिद साहब के साथ ज़्यादती की। अच्छा, ज़्यादती किसने की? कोई खान साहब ने ज़्यादती नहीं की। ये बात आप समझें कि उस वक्त ज़्यादती करने वाले वही लोग होते थे जिनको आज खान साहब कहते हैं कि उन्होंने हमारे पे ज़्यादती की है। मतलब ये कि एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर उस वक्त उनकी सारी लड़ाई थी और आपको पता होगा कि जब नवाज शरीफ साहब निकले तो उन्होंने जजों के ऊपर, उन्होंने पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर बात की। अब ये बात उस वक्त इन्होंने हर एक को समझाई। जो वोट को इज्जत दो का एक नारा उन्होंने लगाया था वो बेसिकली पाकिस्तान की फोर्सेस के खिलाफ लोगों को बताते थे कि जनाब इन्होंने हमें हुकूमत से हटाया। अब अचानक जब आप यू टर्न लेते हैं, जैसे इमरान खान के लिए ये कहते थे यू टर्न, जब इन्होंने ये यू टर्न लिया तो लोग इनकी कम्युनिकेशन जो इनकी बात है वो जो बयानिया इनका जो असर जिसके कहते हैं ना बयानिया की जंग है, रोज़ डेली नए बयानिया की तलाश होती है कि कोई ऐसा बयानिया हमें मिले जो हम लोगों तक लेके जा सकें। वो बयानिया से जब इन्होंने यू टर्न लिया तो इनकी पॉलिटिक्स खत्म हो गई। लोगों ने कहा कि भाई आप तो हमें ये बताते थे कि आपको निकाला इन्होंने है और जिन्होंने निकाला, जिनके लिए आप तकरीरें करते थे, उन्हीं की आप आज तारीफें और तोसी इसलिए कर रहे हैं कि आपको वापस हुकूमत दिला दी और हुकूमत आपसे चल नहीं रही, पाकिस्तानियों के मसाइल हल नहीं हो रहे। तो लोग ये कहने पे और अंडरस्टैंडिंग करने पे मजबूर हो चुके हैं कि आपने अपने ज़ाती मसाइल तो हल कर लिए, अपने लिए हुक्मरानी ले ली, अपने मसाइल हल कर लिए, लेकिन हमारे मसाइल आप हल ना कर सके। लोगों को जो ये लगता था इमरान खान के दौर में महंगाई है, उससे 4 गुना 10 गुना ज़्यादा महंगाई करके आज आपने ये प्रूव कर लिया कि इमरान खान हमसे बेहतर था। आज मैं सोशल मीडिया के अंदर कुछ लोग जो इनके हमायती होते थे वो भी ये कहने पे मजबूर हैं इनके मुकाबले में इमरान खान फरिश्ता नजर आता है। तो ये जो बयानिए की जंग है इमरान खान की और उसके बाद अपोनेंट पार्टीज की, दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी तो खामोशी हो गई है। जैसे ही हुक्मरानी मिली वो अपने कामों में लग गए। उनके काम क्या है वो फिर आप देख लें, कोई उनका पॉलिटिकल बयानिया नहीं है। और कोई कहने वाले ये कहते हैं कि जो एक प्लान बनाया उसमें तो पीपल्स पार्टी के वज़ीर आज़म बनाने की बात हो रही है बिलावल भुट्टो साहब की, लेकिन वज़ीर आज़म कैसे बनाएंगे जब आप सीट नहीं लेंगे, जब पाकिस्तान की पॉपुलर अवाम आपके साथ नहीं होगी, पॉपुलर सपोर्ट आपके साथ नहीं होगी, तो आप कैसे जो है वो ये सारे जो हुक्मरानी के जो आप वज़ारत उज़्मा के ख्वाब देख रहे हैं वो कैसे आपके पूरे होंगे। अब पीपल्स पार्टी का बयानिया की समझ नहीं आ रही कि कौन सा बयानिया है। नवाज शरीफ साहब की तो जो पार्टी है PMLN वो तो कंफ्यूज पार्टी हो चुकी है, उसकी लीडर का ही नहीं पता लग रहा है कि असल लीडर कौन है। मियां नवाज शरीफ साहब लीडर है, मरीम नवाज साहबा लीडर है, शहबाज शरीफ साहब लीडर, मतलब कन्फ्यूजन और डिवीजन की वजह से वो बयानिया नहीं डेवलप कर पा रहे। उसके अलावा मौलाना फजलुर रहमान जब से हुक्मरानी मिली वो भी खामोश है। उनका चलो एक अपना क्लट वोटिंग है, वो जो उन्होंने वोट लेना है वो लेंगे, लेकिन कोई इतनी बड़ी आप यूं कहें कि कोई पाकिस्तान की इस टाइम जो पॉलिटिक्स हो रही है, इस पॉलिटिक्स में कोई डोमिनेंस अगर कोई एक शख्स कर रहा है जो हर तबके को डोमिनेट कर रहा है, हर जगह पे लोगों को अपनी
بات سے کنونس کر رہا ہے وہ عمران خان صاحب ہیں. اور عمران خان صاحب کو صرف روکنے کا طریقہ آپ پولیٹیکل مقابلہ کریں نہ. آپ دیکھیں نا یہ کوئی مقابلہ نہ ہوا کہ ایک سیاسی لیڈر کو آپ اس کو ختم کرنے کے لیے اس کے اوپر گولی چلوا لیں یا اس کو مروانے کی کوشش کریں یا کوئی اور ٹیکنیکل ناک آؤٹ کریں, بلکہ آپ کوشش کریں کہ اس کے بیانیے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کاؤنٹر بیانیہ دیں, لوگوں کو کام کر کے آپ پروو کریں کہ لوگ آپ کی طرف آئیں, اس طرح سے کہ جناب ایک شخص کو بالکل ہی اپنے سسٹم سے فارغ کر کے آپ پاکستان کی حکمرانی, یہ پاکستان کے مستقبل کے لیے بڑا نقصان دہ ہوگا. پاکستان کو ایک ایسا کنٹری ہے جہاں پہ ینگ جنریشن ہے, 70 to 80% نوجوان لوگ ہیں, اور نوجوان لوگ اب دیوانے کے خوابوں کے پیچھے نہیں بھاگتے. یہ بڑے پڑھے لکھے نوجوان ہیں, یونیورسٹیز سے جو پڑھے کے باہر نکلے ہیں, یہ شعور رکھتے ہیں اور کمپیریزن کرتے ہیں. اور کمپیریزن کے بعد جب یہ دیکھتے ہیں کہ ایک طرف نواز شریف صاحب, ایک طرف مریم نواز شریف صاحبہ کی گفتگو اور دوسری طرف زرداری صاحب اور بلاول, تو کمپیریزن بنتا ہی نہیں ہے اور لوگ آٹومیٹکلی خان صاحب کی طرف چلے جاتے ہیں. تو یہ تو بات کنفرم ہو گئی کہ ایک تو انہوں نے سب نے مل کے اسی لیے کوشش کی کہ الیکشن نہ کیا جائے. الیکشن نہ کرنے کی وجہ سے ادھر سے بھی بیانیے سے یہ فارغ ہو گئے. مقابلہ یہ بیانیے کا کر ہی نہیں پا رہے نا. آپ نے جب کہا کہ ہم الیکشن سے مخالفت کرتے ہیں تو یہ آپ نے جو ایک پورے 4 سال لوگوں کو رٹ لگائی تھی کہ یہ حکومت ہی ٹھیک نہیں ہے, آپ جب آپ حکمرانی پہ آ گئے تو آپ حکومت بھی ٹھیک ہو گئی, الیکشن بھی ٹھیک ہو گیا, سب کچھ ٹھیک ہو گیا کیونکہ آپ کو حکمرانی مل گئی. تو یہ بات قابل عمل اور قابل فہم نہیں ہے. اسی لیے آج آپ کو سفرنگ ہو رہی ہے کہ آپ بیانیہ ڈیولپ نہیں کر پا رہے. اب جو سب سے امپورٹنٹ رول ہے, کچھ جو ہماری طاقتور طبقے ہیں ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کو واقعی میں نیوٹرل کا کردار ادا کرنا چاہیے, مختلف سیاسی جماعتوں کا اعلیٰ کار نہیں بننا چاہیے, بلکہ جس کے ساتھ عوام ہو اسی جماعت کے ساتھ جو ورکنگ ریلیشن شپ بن سکتا ہے وہ بننا چاہیے. ذاتی اناج نہیں ہونے چاہیے, پرسنالٹی کلیشز نہیں ہونے چاہیے. ہم نے اس ملک کو ایشین ٹائیگر کے بارے میں سوچا ہے, ہم نے اس ملک کی ینگ پاپولیشن نے بڑے ڈریم دیکھے ہیں. پاکستان کے اندر کوئی کمی نہیں ہے. پاکستان کے اندر کمی صرف اتنی ہے کہ ہم اپنے ملک کی عوام کو ایک کامن بڑا خواب نہیں دکھا سکے اور اس خواب کو اچیو کرنے کے لیے کوشش نہیں کر پائے. انڈیویجول بریلینس پہ دیکھیں تو پاکستان میں بحریہ ٹاؤن جیسی ڈیولپنگ سوسائٹیز بنی, اور اس کے علاوہ کتنے لوگوں نے ڈیولپنگ سوسائٹیز بنائی. پاکستان کی روڈز آپ دیکھ لیں, پاکستان کی کوئی پرابلم نہیں ہے پاکستان کے ٹیلنٹ کے اندر. پاکستان کی ٹیم, کرکٹ ٹیم کو دیکھ لیں, ہر چیز میں ہم انڈیویجول بریلینس میں ہیں, لیکن کولیکٹیو بریلینس ہماری کوئی نہیں ہے. کاروبار کے اندر ہمارے لوگ بڑے سکسیسفل ہیں, ہر جگہ پہ سسٹم ٹھیک ہے, لیکن جو ہماری کولیکٹیو, سب کا کولیکٹیو وزڈم ہونا چاہیے اور کولیکٹیو ڈریم ہونا چاہیے, وہ ہم نہیں بنا سکے. اسی وجہ سے آج ہم سفر کر رہے ہیں, اور اس سفرنگ کا نقصان یہ ہوگا کہ پھر آپ جو خواب دیکھ رہے ہیں بھارت کے اور اپنے نیبرنگ کنٹریز کے مقابلے میں اپنے آپ کو پاورفل کرنے کے, یہ پھر خواب ہی رہ جائیں گے. اور یہ بات بھی آپ سوچ لیں کہ ہم نے ہمارے ہاں جو کولیکٹیو ایک دوسرے کو رسپیکٹ کرنے کا بھی جو رواج تھا وہ بھی ختم ہو گیا ہے. پاکستان کے اندر یہ بڑا عجیب ہمارے ہاں سانحہ ہے کہ ہم دوسرے کو رسپیکٹ نہیں دے سکتے. جب کرکٹ ٹیم سے کوئی ریٹائر ہوتا ہے تو اس کو ذلیل کر کے نکالتے ہیں. جس آدمی نے پاکستان کو سرو کیا ہو, جس نے ایٹم بم بنا کے دیا آپ کو, جس نے پاکستان کے لیے خدمت کی, پاکستان کے یہ جو آپ کا دفاع اس کو ناقابل تذکیر کیا, اس ہیرو کو بھی جو ہے نا ہم نے ذلیل کیا. یعنی ہر وہ جو میں کہنے کا مقصد, میرا پوائنٹ یہ ہے کہ ہم کولیکٹیو رسپیکٹ دینے پہ بھی پیچھے رہ گئے. تو یہ ساری چیزیں تبھی نکلیں گی کہ جب ہم لوگ اس بات کو سمجھ پائیں کہ ہم ایز اے ملک, ایز اے انڈیویجول نہیں, ایز اے ملک ہم نے آگے بڑھنا ہے. اپنے کامن ہمارا ایجنڈا یہ ہونا چاہیے کہ اس ملک کی عوام کو بریلینٹ کیا جائے. اس ملک کے اندر وہ جس طرح امریکن ڈریم کی بات ہوتی ہے اسی طرح سے پاکستانی ڈریم ایسا ڈیولپ کیا جائے جس میں ہر آدمی سکسیسفل ہو, اور پوری ملک کی جو آپ کی طاقت ہے وہ لوگوں کی بیٹرمنٹ کے لیے کوشش کرے, نہ کہ جناب چھوٹے چھوٹے اس کو مار دیں گے, اس کو کھڑا کر دیں گے, اس کو پیچھے کر دیں گے, اس کو آگے کر دیں گے, یہ ہماری مرضی کا ہے, یہ ہماری مرضی کا نہیں ہے تو ہم نہیں کریں گے. صرف اور صرف پاپولر سپورٹ اگر ہے, گورنمنٹ ہے, ڈیموکریسی ہے, جس کے ساتھ لوگ ہیں اسی کے ساتھ مل کے پورے سسٹم کو آگے بڑھنا چاہیے. اور لوگوں کو آپ یہ نہ سمجھیں کہ وہ بیوقوف ہیں, لوگ بڑے سمجھدار ہیں, اور لوگوں کو امپاور کریں. لوگ جو فیصلہ کریں گے وہی اس ملک کے مستقبل کا فیصلہ ہوگا. آپ کیا سمجھتے ہیں مجھے ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. بہت بہت شکریہ.